नाज़रीन आदाब, शोबे खबर की खुसूसी पेशकश हालात हज़रा में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ आपका मेज़बान फयाज अहमद फयाज। नाज़रीन, इस प्रोग्राम की वसातत से हम आप तक मुख्तलिफ किस्म की जानकारी पहुँचा देते हैं, मुख्तलिफ महकमों के हवाले से, मुख्तलिफ मामलात के हवाले से और मुख्तलिफ मुद्दों के हवाले से। आपने हाल ही में मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म जनाब नरेंद्र मोदी साहब का मन की बात प्रोग्राम सुना होगा। उस पर खुसूसी तौर वज़ीर आज़म साहब ने एक बात की कि हम अपनी छतों पे सोलर पैनल्स लगा के तवानाई को बचा सकते हैं, तवानाई को हासिल कर सकते हैं। किस तरह से आपने बहुत टाइम पहले देखा होगा लोगों के छतों पे वो जो पैनल्स होते हैं जिनको पीवी मॉड्यूल कहा जाता है, उनको आपने देखा होगा तो ज़रूर आपके मन में ये सवाल आया होगा कि आया इस तरह का जो स्टेप लिया गया है, इस तरह की जो स्कीम्स वगैरह बनाई गई है जो गवर्नमेंट की तरफ से है, सरकार की तरफ से है, ये किस हद तक मुफीद साबित होता है, किस तरह से इससे एनर्जी हासिल की जाती है। आज कर मुतलिक कत कि यम पैनल्स यम जन लागन पीवी मॉड्यूल यम छतन पे लागन तिमन हंद क्या फायदे तो यह जन खसूसी तौर साने मुल्क वज़ीर आज़म जनाब नरेंद्र मोदी साहबन यह जन कत तिमो कर कि हेको छतन पे यम लगित पे हेको तवानाई हासिल करिथन कित के हेको तवानाई हासिल कर कित के हेको अमुक फायदे तुलित गवर्नमेंटन कम ऑप्शन थमित कम किस्म स्कीम कूच सब्सिडी अत मज यह खसूसी गुफ्तगू हेको वातनो आज तुह तान या अड़िस घंटस मज तो आ सिलसिलस मज सैनिस प्रोग्रामस मज कत कर खतर स्टूडियोस मज तशरीफ फरमा ये है जनाब मकसूद अली साहब जो एग्जीक्यूटिव इंजीनियर हैं जम्मू एंड कश्मीर एनर्जी डेवलपमेंट एजेंसी डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी। तो यमन तशरीफ थवित डॉक्टर मंसूर अहमद लहरवाल साहब यम जन पेशकन पैथोलॉजिस्ट रूदमित डॉक्टर तो वनकस प्रेजेंटली गवर्नमेंट हाउसिंग कॉलोनी रावलपुर रोजान तो यमो हाल मतलब अमे किस्म पैनल वगैरह पन्निस छतस पे लगित यम पावर हासिल कोर्मुत तो इनके हवाले से आदरणीय वज़ीर आज़म ने मन की बात प्रोग्राम में उन्होंने जिक्र किया। तो हमने मुनासिब समझा कि ये एक डिस्टिंग्विश्ड पैनल हम आज आपके सामने रखेंगे और एक खुसूसी गुफ्तगू आप तक पहुंचा देते हैं। आप दोनों मेहमानान का हमारे इस खुसूसी शो में खैर मकदम है। शुक्रिया। जनाब मकसूद अली साहब, चूँकि आपने बात सुनी कि हमने जो आगाज़ में कहा कि आदरणीय वज़ीर आज़म जनाब नरेंद्र मोदी साहब ने ये बात की मन की बात प्रोग्राम में, उन्होंने लोगों पे जोर दिया, उनको इस बात के लिए उन्होंने कहा कि आप अपनी छतों पे ये सोलर पैनल्स लगा के खुद ही पावर जनरेट कीजिए, खुद ही पावर बनाइए। किस तरह से गवर्नमेंट जो है, आपका महकमा साइंस एंड टेक्नोलॉजी जो है, किस तरह से इसमें मददगार साबित होता है ऐसे सार्फिन के लिए? देखिए जी, ये जो सोलर रूफटॉप टेक्नोलॉजी है 2017 में शुरू की गई, मरकजी सरकार की 2017 में शुरू की गई थी। तो हमारा JNK जो UT ऑफ JNK जकेडा साइंस एंड टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट 2017 से लगातार हम इस पर काम करते आए हैं जी। तो इसमें हमने वी हैव अचीव्ड सब्सटैंशियल प्रोग्रेस। अभी तक गवर्नमेंट, रेजिडेंशियल और इंस्टीट्यूशन सेक्टर में हमने लगभग 24 मेगावाट के करीब रूफटॉप पावर प्लांट्स इंस्टॉल किए हैं। ये जो टेक्नोलॉजी है इसमें जो सोलर मॉड्यूल्स लगते हैं या सोलर पैनल्स बोले आप, जो यूजुअली लोगों के घरों की छतों पर लगाए जाते हैं, दो पैनल्स जनरेट इलेक्ट्रिसिटी बाय अब्सॉर्बिंग द सनलाइट। जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं वो आपकी घर की कंजप्शन है उसको सप्लीमेंट करते हैं, और जो इस टेक्नोलॉजी के जरिए जो आपका सरप्लस एनर्जी है दैट कैन बी एक्सपोर्टेड टू द ग्रिड। दिस टेक्नोलॉजी वर्क्स इन रियल टाइम इन सिंक विद द इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड। जो आपका डिस्कॉम की पावर डेवलपमेंट डिपार्टमेंट की जो लाइन है उसके साथ इस प्लांट को सिंक्रोनाइज किया जाता है। ये आपके समझ लीजिए आपके घर में एक एडिशन KYC अपडेट करना है, नहीं तो अकाउंट और ATM कार्ड ब्लॉक हो जाएगा। होशियार, होशियार, 2.5 करोड़ का इनाम मुझे। देखिए अनजाने कॉल्स, फर्जी ईमेल्स, लिंक्स और जाली ऐप से अपना पिन, OTP, पासवर्ड कभी भी किसी के साथ शेयर न करें। आप रहेंगे बाखबर तो नहीं नुकसान का डर। RBI कहता है जानकार बने, चौकन्ने रहें। अब देश बड़े संकल्प लेकर के ही चलेगा, और वो बड़ा संकल्प है विकसित भारत। विकसित भारत के विराट संकल्प के साथ देश लगातार आगे बढ़ रहा है।
इस संकल्प की सिद्धि में हमारे करदाताओं की है महत्वपूर्ण भूमिका। सभी करदाता निभाएं अपना कर्तव्य और निर्धारण वर्ष 2022-23 की अपनी आय का रिटर्न 7 नवंबर तक ई फाइल करें। याद रखें, उन सभी करदाताओं को जिनके खातों का ऑडिट अनिवार्य है, निर्धारण वर्ष 2022-23 की अपनी टैक्स रिटर्न 7 नवंबर 2022 तक ई फाइल करनी होगी। ड्यू डेट तक टैक्स रिटर्न फाइल न करने पर आपको ब्याज और जुर्माना लग सकता है तथा कोई भी अनएडजस्टेड बिजनेस लॉस अथवा कैपिटल लॉस कैरी फॉरवर्ड नहीं होगा। अधिक जानकारी के लिए www.incometax.gov.in पर लॉग ऑन करें। प्रत्येक आय करदाता एक राष्ट्र निर्माता। पावर सोर्स है, छोटा सा पावर प्लांट है। कोता है की पावर दिथस कशन लफ्जन में समझे तो वैसे It is up to you, the capacity you want to install. It can be in residential sector, it can vary from 1 to 10 kilowatts. गो ऐसा को ये चीज बनी कि 8 पेट 10 किलोवाट तक पावर यूजन छु सो को एमजी है। There is no cap in installation of cap chin कहीं Usually residential sector 1 to 10 kilowatt capacity will cater to your needs. तो रेस्पॉन्स किस तरह का है पब्लिक का? बहुत अच्छा रेस्पॉन्स है। तभी हमने रेजिडेंशियल सेक्टर की बात करूं, रेजिडेंशियल सेक्टर में कैपेसिटी को एग्रीगेट करना बड़ा मुश्किल है। 2, 3, 4, 5 किलोवाट करके जमा करना पड़ता है। सो फार वी हैव इंस्टॉल्ड क्यूमुलेटिव कैपेसिटी ऑफ अराउंड 5.5 मेगावाट्स इन रेजिडेंशियल सेक्टर। नाज़रीन इसके तक बूजू ज़े मकसूद अली साहबन वोन के मतलब पावर यूजन अकि पे 10 किलोवाट तक वह पन्नसी गरस मज ये जनरेट करिथन तो यह कित हे जनरेट कर अम खतर क्या कर अम खतर कम किस्म कोशिश करें। चूँकि हमारे पास डॉक्टर मंसूर अहमद लहरवाल साहब बैठे हैं, तशरीफ फरमा है स्टूडियो में। डॉक्टर मंसूर अहमद लहरवाल साहब, आप ये बताइए, जैसा कि अभी आपने सुना मकसूद अली साहब ने कहा कि 2017 में जो ये स्कीम है ये यहाँ पे लॉन्च हुई, तो तुंद जिलस मज कार वो थी ख्याल तो कित वो थी ख्याल के इस्तलब लगाई सोलर पैनल ते पावर गसी हासिल। बेसिकली क्या वन तो यह तकरीबन 5-6 वरी ब्रोट 17 के बाद ही, जैसे इन्होंने कहा कि उसके बाद ही जी। तो इसमें एक इंजीनियर साहब हैं, एई साहब, राजा खालिद साहब जी, वो मेरे बेटे को जानते थे। उन्होंने उनसे बात की थी कि ये अच्छी स्कीम है, गवर्नमेंट इस पर सब्सिडी भी दे रही है, तो आप ये लगवा दें। तो उन्होंने मुझसे फिर कहा कि ऐसे ऐसे है, तो मैंने उस वक्त ज्यादा गौर नहीं किया इस बात पे। तो उसके बाद मेरे ब्रदर हैं, छोटे ब्रदर साहब हैं, तो उन्होंने ये लगवाया था स्टार्टिंग में। जैसे ये कह रहे हैं 2017 में ये स्टार्ट हो गया था, लगभग वही 18-19 में उन्होंने लगवाया था 10 kV का सोलर प्लांट अपने घर में। तो मैंने फिर उनसे भी दरियाफ्त किया, तो मैं पुरस्तिमन तहस कि अच्छा कि अम सह फर्क पेवान, तमो दोप वारिया फर्क पेवान, खास तौर पर बिल मज। मसलन क्या फर्क नाजरीन समझे तो फर्क पेवान ये कि करान पन पावर जनरेट पान, मतलब यूता तो कंजप्शन यूता तो जरूरत पावर सह जनरेट करान पान। लॉकट मोकट बिजली घर यूत टॉपस पे आसान पशस पे कैपेसिटी वगैरह कैसे मकानस अत मज चीज प्रॉब्लम अम पैनल्स यम बजे खज तो जश एरिया करान कवर पशस पे। तो इसलिए डिपेंड करान ये जरूरत पावर, तुता पावर इस्तेमाल करान, तमी हिसाब हेकू तुम लगवित 1 किलोवाट पे 10 किलोवाटन तान हेकू तुम लगवित। मेन बरादरन लगोमुत 10 किलोवाट तम सात क्या सब्सिडी तम तकरीबन 70% सब्सिडी। वन आजकल सब्सिडी कम 32% सब्सिडी में मिले 32%। यहाँ उस पर बात करेंगे हम। डॉक्टर मंसूर साहब ये बताइए, आप मकसूद साहब जैसा कि अभी बात हुई कि 1 से 10 किलोवाट तक एक आदमी जो है वो इसमें इंस्टॉल कर सकता है, इस तरह से हमें समझाइए कि अगर मान लेते हैं 10 किलोवाट हम ले लेते हैं, इसके लिए कैपेसिटी जगह जो है वो किस तरह की कैपेसिटी होनी चाहिए? क्या सिर्फ छत का इस्तेमाल किया जाता है? क्या इसमें कमरा होना चाहिए? जी जी, नॉर्मली जो नाम सजेस्ट करता है रूफ टॉप टेक्नोलॉजी, नॉर्मली पैनल्स आर माउंटेड ऑन द रूफ टॉप, छतों पर हम लगाते हैं। मगर कोई देयर इज नो बाइंडिंग, यू कैन इंस्टॉल द, इट कैन बी ग्राउंड माउंटेड, पैनल्स कैन बी ग्राउंड माउंटेड एज वेल।
آپ کی جو روف ٹاپ کی اسپیس ہوتی ہے خالی ہوتی ہے, سو اٹ از بیٹر ٹو یوٹیلائز روف ٹاپ اسپیس. نارملی 1 کلو واٹ ول کور اسپیس آف 75 to 80 اسکوائر فیٹ. 1 کلو واٹ کے لیے آپ کو 75 سے 80 اسکوائر فیٹ کی جگہ ہونی چاہیے. 75 سے 80 اسکوائر فیٹ. اوکے. اس کے بغیر کوئی اور انسٹرومنٹ اس میں ہوتا ہے کہ جو اس کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتا ہے؟ اسپیس آن یور روف ٹاپ. نارملی اس میں پھر ایک انورٹر ہوتا ہے, وہ وال ماؤنٹیڈ انورٹر ہوتا ہے, 2-3 فٹ کی جگہ لیتا ہے, اینڈ نتھنگ ایلس. اچھا, ڈائریکٹلی وہاں سے کوئی بیٹری کی ضرورت نہیں؟ بیٹری کی, دس از ناٹ این آف گریڈ ٹیکنالوجی, اٹ ورکس ان سنک ود دا گریڈ. دس ول ناٹ پرووائڈ, یا آپ کو بیک اپ نہیں دے گا ان دا ایونٹ آف جو پاور کرٹیلمنٹ ہوتی ہے, پاور شٹ ڈاؤنز ہوتے ہیں, تو دس ول سوئچ آف. یعنی یہ اس ونو یت کن یمن لفظن مزن کی یوز یہ روف ٹاپ ٹیکنالوجی یہ کنیکٹڈ روزان گریڈس سے پاور سۭتۍ یم سات پاور. ٹرائی ٹو سمپلیفائی اٹ. جی دیکھیے, آپ نے گھر میں 5 کلو واٹ کا روف ٹاپ لگایا, جی کسی موقع پر آپ کے گھر میں کنزپشن ہے 6-7 کلو واٹ. 5 تو آپ کا سولر پاور پلانٹ سے آ گیا, جو ڈیفیسٹ 2 کلو واٹ کا ہے, یو ڈرا اٹ فرام دا گریڈ. ڈسکام کی جو آپ کی لائن ہے اس سے آپ ڈرا کرتے ہیں, تو آپ کی ریکوائرمنٹ پوری ہو گئی. تو کسی وقت جب آپ کی سولر جنریشن 5 کلو واٹ ہے, آپ کی کنزپشن 3 کلو واٹ ہے, سو 2 کلو واٹ از سرپلس. یہ 2 کلو واٹ ول ایکسپورٹ ٹو دا گریڈ. اوکے. تو اس سے آپ کیا ریورس میں جاتا ہے؟ ریورس میں جاتا ہے. جو آپ کی منتھلی کنزپشن ہے, یو سیو آن دا کنزپشن. امپورٹ یو آر سیلف جنریٹنگ, آپ کنزپشن پر سیو کر رہے ہیں. تو ایٹ دا اینڈ آف دا منتھ جو آپ کی انرجی کنزپشن ہے, دس از بلڈ تھرو اے نیٹ میٹر, وہ آپ کے دونوں پیرامیٹر ریکارڈ کرتا ہے, دا امپورٹ اینڈ دا ایکسپورٹ. امپورٹ مائنس ایکسپورٹ از دا نیٹ انرجی کنزیومڈ. آپ جو آپ کا ڈسکام ہے, آپ کو بائی دا اینڈ آف دا منتھ نیٹ انرجی کنزپشن پر چارج کرے گا. تو میں آپ کو ایک لائیو مثال دیتا ہوں. یہ ہمارے پاس ہمارے بینیفیشری روف ٹاپ کے مسٹر منصور صاحب بیٹھے ہیں. پرائر ٹو روف ٹاپ لگانے سے پہلے ان کی اپریل کی بل 3,850 روپے تھی, مئی کی بل 3,525 روپیہ تھی, جون کی بل 3,100 روپیہ تھی. جولائی میں انہوں نے روف ٹاپ لگایا, ان کی بل ڈراسٹکلی ریڈیوس ہوئی ہے. ہی ہیز ریسیوڈ اے بل آف 1,980 روپیہ ان دا منتھ آف جولائی. اگست میں 1,966. سو 50%, 45 to 50% ریڈکشن ان یور منتھلی بلس. تو آپ بتائیے ڈاکٹر صاحب, تھوڑا سا اس کی آپ وضاحت کیجئے کہ جو بلز کے حوالے سے ابھی مقصود صاحب نے بتا دیا, کس طرح سے اس میں کمی آ جاتی ہے؟ جیسے انہوں نے کہا کہ وہ آپ اپنی جو ریکوائرمنٹ ہے بجلی کی وہ آپ پروڈیوس کر سکتے ہیں خود ہی, تو اور ایکسس اگر ہوگی, ایکسس پروڈکشن وہ واپس جاتی ہے. جو آج کل وہ اسمارٹ میٹرز لگے ہیں ان میں وہ آپشن ہے, ان سے وہ واپس جاتی ہے الیکٹرک ڈپارٹمنٹ. تو اس سے کیا ہوتا ہے, آپ کو بھی بلنگ میں کمی ہو جاتی ہے, کیونکہ جو آپ جنریٹ خود پاور کرتے ہیں اتنا پاور آپ سیو کرتے ہیں فرام الیکٹرک ڈپارٹمنٹ. جی, بلکہ کسی وقت آپ زیادہ, جیسے انہوں نے فرمایا ابھی, کسی وقت آپ زیادہ بجلی جنریٹ کر سکتے ہیں اپنے سولر پلانٹ سے, اور وہ ایکسس واپس جاتی ہے الیکٹرک ڈپارٹمنٹ کو. سو دونوں کو فائدہ ہے, ہم کو بھی فائدہ ہے اور گورنمنٹ کو بھی فائدہ ہے. جو یہاں پہ خاص طور پر ونٹر میں ہو جاتی ہے, لوڈ شیڈنگ ہو جاتی ہے, مجھے لگتا ہے اس میں کافی کمی آ جائے گی اگر کافی لوگ اس چیز کا استعمال کریں گے. ماس لیول پر یو آر سپلیمنٹنگ, یو ول سپلیمنٹ دا انرجی ریکوائرمنٹس آف دا ڈسکو. اچھا, یہ بتائیے آپ مقصود صاحب, اگر ہم مانتے ہیں کہ کوئی ایسا گھر ہوگا, کوئی ایسی فیملی ہوگی جو 10 کلو واٹ کا جو ہے وہ جنریٹ کرنا, اس کا خرچہ وغیرہ کیا ہے؟ اسکیم کے حوالے سے تھوڑا سا وضاحت کیجیے, کیا لگانا ہے, کس طرح سے اس کو سٹارٹ کرنا ہے, اس میں خرچہ کتنا ہے, سبسڈی کتنی ہے؟ دیکھیے جی, لیٹ می اگین اسٹارٹ ود مسٹر منصور صاحب. یہ ہمارے ہی از اور اسٹیم بینیفیشری ہیں. ہی ہیز نیور وزٹڈ آور آفس. میں ان کو آج پہلی بار دیکھ رہا ہوں. سارا آن لائن سسٹم ہے. جی, ہمارا یونیفائڈ پورٹل بنا ہے, یو اپلائی تھرو دیٹ, آپ کو رجسٹر کرنا ہے پورٹل پر. وی ہیو ایمپلڈ آور فرمز, 20 فرمز وی ہیو ایمپلڈ فار انسٹالیشن آف روف ٹاپ, امپلیمنٹیشن آف روف ٹاپ ان UT of J&K. دا فرمز ول ڈائریکٹلی اپروچ یو. تو یہ آن لائن اپلائی کرنے کا کیا پروسیجر ہے؟ کچھ ہمارا جو ویب سائٹ ایک ہے. ہاں بتائیے, کیا ہے ویب سائٹ کا ایڈریس؟ ویب سائٹ ہے jk.aha.solar.in. جی, jk.aha, AHA, SOLAR, aha solar.in. jk.aha jk.aha solar.in.
आहा का आप थोड़ा सा बता दीजिए. ये आहा सोलर ये भी एक कंसल्टेंसी फर्म है, इज अ टेक्निकल पार्टनर ऑफ द मिनिस्ट्री ऑफ न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी. ये हमारे हैंड होल्डिंग करते हैं रूफटॉप टेक्नोलॉजी में. इस पे जाके कोई भी जो ख्वाहिशमंद होगा, यू कैन अप्लाई, वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं. अप्लाई के बाद इसको अप्लाई के बाद हमारा जो एम्पैनल्ड वेंडर है, एम्पैनल्ड फॉर यू आर फ्री टू चूज. वी हैव 20 एम्पैनल्ड वेंडर्स जिनकी लिस्ट हमारी जेकेडा की वेबसाइट पर लगी हुई है. यू आर फ्री टू चूज द वेंडर ऑफ योर चॉइस. अच्छा, अप्लाई करने के दौरान ही? अप्लाई नहीं, जब आपने एक है जमीन मेरी, एक है मौका मेरा, इसमें सब लगाऊंगा, अपने इरादों से मजबूत एक घर बनाऊंगा. हाँ शुक्ला जी, भिजवाना सिर्फ अल्ट्राटेक ही. अल्ट्राटेक ही क्यों? आप ही ने तो कहा था कि घर जिंदगी में सिर्फ एक ही बार बनता है. घर एक, मौका एक, इसलिए सीमेंट भी देश का नंबर 1. अल्ट्राटेक, इंडियाज नंबर 1 सीमेंट. अब देश बड़े संकल्प लेकर के ही चलेगा, और वो बड़ा संकल्प है विकसित भारत. विकसित भारत के विराट संकल्प के साथ देश लगातार आगे बढ़ रहा है. इस संकल्प की सिद्धि में हमारे करदाताओं की है महत्वपूर्ण भूमिका. सभी करदाता निभाएं अपना कर्तव्य और निर्धारण वर्ष 2022-23 की अपनी आय का रिटर्न 7 नवंबर तक ई फाइल करें. याद रखें, उन सभी करदाताओं को जिनके खातों का ऑडिट अनिवार्य है, निर्धारण वर्ष 2022-23 की अपनी टैक्स रिटर्न 7 नवंबर 2022 तक ई फाइल करनी होगी. ड्यू डेट तक टैक्स रिटर्न फाइल न करने पर आपको ब्याज और जुर्माना लग सकता है तथा कोई भी अनएडजस्टेड बिजनेस लॉस अथवा कैपिटल लॉस कैरी फॉरवर्ड नहीं होगा. अधिक जानकारी के लिए www.incometax.gov.in पर लॉग ऑन करें. प्रत्येक आय करदाता एक राष्ट्र निर्माता. के थ्रू द फर्म्स विल अप्रोच यू. इस पे क्या लिखना है? अप्लाई करने के दौरान कौन कौन सी इंफॉर्मेशन देनी है? कोई नहीं इंफॉर्मेशन देनी. आपको अपने कंज्यूमर आईडी देना है, इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूमर आईडी, और अपना नाम और मोबाइल नंबर. जी, बस दिस इज ऑल यू नीड. अच्छा, अप्लाई किया, फिर उसके बाद वो वहां से हाँ, दे विल रेस्पॉन्ड. तो 1 किलोवाट से लेके जैसे कि 10 किलोवाट आपने कहा. जी जी. खर्चा किस तरह? खर्चा मैं बताऊंगा सर. खर्चा 1 किलोवाट का सर, 1 किलो वी हैव द लोएस्ट रेट्स इन द कंट्री. ये भी मैं कहना चाहूंगा, जो हमारा मिनिस्ट्री का बेंचमार्क, मिनिस्ट्री हर साल हर स्कीम के लिए बेंचमार्क कॉस्ट्स प्रपोज करती है. जो हमारी रेट्स है ना, दोज आर एग्जैक्टली द सेम जो मिनिस्ट्री का बेंचमार्क लोएस्ट इन द कंट्री, जो हमारी रूफटॉप की रेट्स हैं. तो 1 किलोवाट का रेट है, इट इज 57,739 रुपीज. जी. 1 किलोवाट से 3 किलोवाट तक का जो सब्सिडी कंपोनेंट इज 40%. ओके. और बियॉन्ड 3 अप टू 10 यू गेट अ सब्सिडी ऑफ 20%. जी. सो 1 किलोवाट का खर्च, टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट इज 58,739 रुपीज, जिसमें आपको 40% सब्सिडी काट के 23,496 रुपीज सब्सिडी बनती है. सो यू हैव टू गिव आपको बेनिफिट सब्सिडाइज्ड कंपोनेंट जो है वो काट के योर बेनिफिशियरी शेयर बिकम्स 35,243 रुपीज ऑन. ओके. तो ये इसके बाद जो आपने कहा, ये 3 पॉइंट जो है, ये 20% जो आपने कहा कि 1 से 3 किलोवाट तक 40% सब्सिडी है, फिर 3 से 10 किलोवाट तक इट इज 20%. तो क्या सूरत हाल है यहाँ पे हमारे कश्मीर डिवीजन की? अगर हम बात करेंगे, किस तरह के यहाँ पे अभी तक जो है कितने प्रोजेक्ट्स यहाँ पे हुए हैं? रिस्पॉन्स ओवरवेलमिंग, लेकिन फिर भी पब्लिसिटी, हम डिस्ट्रिक्ट लेवल्स पर पब्लिसिटी करते हैं. मिनिस्ट्री ने एनएचपीसी को नोडल एजेंसी बनाया है पब्लिसिटी के लिए. होर्डिंग्स, पैम्पलेट्स, हमारी जबरदस्त इसमें पब्लिसिटी चलती रहती है डिस्ट्रिक्ट लेवल्स पर. लेकिन फिर भी मैं कहूँगा डोमेस्टिक जो कंज्यूमर्स है, बड़ा कम रिस्पॉन्स है अभी. I would advise everybody to go for this. is a futuristic technology. आगे हो सकता है मटेरियल कॉस्ट इंक्रीज हो रहा है. सब्सिडी जैसे इन्होंने अभी बताया, अर्लियर इट वाज 70%, 70% सब्सिडी थी, आज की डेट में 40 है. तो सबसे आगे हो सकता है सब्सिडी भी रिड्यूस मत हो जाए या कम मत हो जाए या होगी नहीं सब्सिडी. सो आई वुड एडवाइज एवरी रेजिडेंशियल कंज्यूमर. ये देखें ना आप, स्मार्ट मीटरिंग शुरू हो गई J&K में, तो आगे एवरीबडी विल, हर किसी को जरूरत पड़ेगी सोलर टेक्नोलॉजी उस वक्त मे बी. सो वन शुड कम. मंसूर साहब, ये वन तो ऐसे डॉक्टर साहब तो कि मतलब यम साथ जन तह
ریسنٹلی کات کر ملک وزیر اعظم جناب نریندر مودی صاحب تہند ات تو کم قسمک جذب وال سپد تہ دلس مزن خوشی سپز کیونکہ آلریڈی یہ زن وون کہ 3000 کے قریب آپ کا بل آتا تھا، پھر اس کے بعد جب آپ نے یہ سولر روف ٹاپ ٹیکنالوجی کو اپنایا اپنے گھر میں 10 kV کا آپ نے لگا دیا، پھر اس کے بعد آپ کی کمی ہو گئی. تو آپ یہ بتائیے کہ یہ جو ہمارے صارف ہے، جو ہمارے عام لوگ ہیں جنہوں نے ابھی تک اس ٹیکنالوجی کا استعمال نہیں کیا ہے، کس طرح کا میسج ہے، کس طرح کا آپ کا ان کا ایڈوائز ہے؟ جی میں نے 10 kV کا نہیں لگایا ہے، میں نے 5 kV کا لگوایا ہے. میرے بردر نے 10 kV کا لگوایا تھا تو ان کی بل کبھی کبھی 0 بھی آ گئی ہے. اتنی جنریشن ان کی پاور کی ہو گئی کہ ان کی ساری اپنی جو نیڈز تھیں وہ پوری ہو گئی تو ان کی بل 0 آ گئی. کچھ 2 مہینے یا 3 مہینے 0 بھی بل آ گئی تھی ان کی. تو میری بل کافی کم ہو گئی، تقریباً 50% کم ہو گئی بل کا اماؤنٹ یہ لگانے کے بعد. پہلے میری بل جیسے انہوں نے فرمایا آتی تھی تقریباً 4000 روپے، تو اس کے بعد جب میں نے یہ پلانٹ لگوایا تو یہ 50% کم ہو کے 1900 ہو گیا. تو دس از اے گڈ اماؤنٹ، اے بگ اماؤنٹ جو سبسڈائز ہو رہا ہے. تو ٹوٹل میرا کاسٹ جو ہے اس میں 5 kV میں کاسٹ ٹوٹلی 174 بینیفیشری شیئر 5 کلو واٹ کاسٹ 174,500. Yes, actually total cost is 2,56,500. Total project cost, subsidy nikal ke it is 1.74 lakhs. Yes, it is 1.74 lakhs after subsidy. So you don't have to pay the subsidy upfront. آپ کو subsidy you have to pay only the beneficiary share. جو consumer ہے اس کو صرف beneficiary share پے کرنا پڑتا ہے. سبسڈی آلریڈی جو ہے وہ ڈپارٹمنٹ دے دیتا ہے. سبسڈی دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے. You don't pay that amount. Okay. پہلے مائنس upfront مائنس ہوتا ہے. وہ ڈپارٹمنٹ کا ہی ہوتا ہے ایکچولی. تو میں یہی میرا پیغام ہے لوگوں کے لیے کہ یہ اس وقت سبسڈی مل رہی ہے، اس پہ کل سبسڈی ملے یا نہ ملے تو اٹ از بیٹر ٹو ٹیک. اس وقت سب کو لگوانا چاہیے، اپنے ضرورت کے حساب سے اس پلانٹ کو انسٹال کروانا چاہیے. اچھی خاصی سبسڈی مل رہی ہے اور ان کی بلوں میں بھی کافی بچت آئے گی، خاص طور پر گرمیوں کے مہینوں میں جب سولر لائٹ کافی ہوتی ہے تو یہ جنریٹ کافی پاور کرتا ہے. تو ونٹر میں یہاں پہ تو 2-3 مہینے تھوڑی برف ہی رہتی ہے تو کم جنریشن ہوگی، بٹ ہوگی کچھ نہ کچھ. آن این ایوریج یہاں میں ایڈ کرنا چاہوں گا، آن این ایوریج پر کلو واٹ 1 کلو واٹ دن میں 4 یونٹس، وہ ایئرلی ایوریج بتا رہا ہوں میں، 4 یونٹ جنریٹ کرتا ہے. 4 یونٹس آف انرجی پر ڈے 1 کلو واٹ. تو یہ بتائیے آپ مجھے ڈاکٹر منصور صاحب، یہ جیسا کہ پرسوں یہ بات ہوئی، کس طرح کا ذکر ہوا آپ کا من کی بات پروگرام میں، تو کس طرح کا آپ کیا اس میں تاثر دینا چاہیں گے آپ؟ تو جیسے وزیر اعظم نریندر مودی جی نے تو ذکر کیا کہ میرا ذکر بھی اس میں تھا کہ انہوں نے لگوایا ہے یہ پلانٹ. تو یہ تو بہت اچھی بات تھی میرے لیے، تو فخر کی بات تھی کہ ملک کے وزیر اعظم نے میرے ہی پلانٹ کو چن لیا تھا تو اس کے بارے میں بات کی. بہرحال تو میں یہی چاہتا ہوں کہ یہ سارے لوگ یہ انسٹال کریں. تو اور دوسری امپورٹنٹ چیز ہے کہ اس میں جو وہ اسمارٹ میٹر کے تھرو پتہ چلتا ہے اس میں کوئی ایپ ہونی چاہیے، اپلیکیشن ہونی چاہیے جو صارفین ڈاؤن لوڈ کریں اور اس سے پتہ چلے کہ کتنی انرجی وہ پروڈیوس کر رہے ہیں، کتنی یوز کر رہے ہیں اور کتنی واپس جا رہی ہے ڈپارٹمنٹ کو. وہ ابھی تک تو انہوں نے کیا نہیں ہے. کچھ اپلیکیشن ہے جو سولر ڈپارٹمنٹ ہے انہوں نے خود اپلیکیشنز کی ہیں جو انسٹال کرتے ہیں، تو ان سے ہمیں پتہ چلتا ہے مگر پوری طرح سے پتہ نہیں، ڈیٹیلز ہمارے سامنے موجود نہیں. وہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے. دوسری چیز ہے کہ یہ لوگوں تک خبر پہنچنی چاہیے کہ ایسے بھی ہے کہ ہم اپنی بجلی خود پروڈیوس کریں گے اور ہمیں فائدہ ہوگا، بجلی کے بلوں میں کمی آ جائے گی. یہ لوگوں میں اس بات کی پوری طرح سے ابھی خبر نہیں ہے. تو یہ پہنچانا ہے یا تھرو میڈیا یا پرنٹ کی وساطت سے یہ پہنچنا چاہیے لوگوں تک، یا جو الیکٹرک ڈپارٹمنٹ میں ان کے لائن مین صاحبان ہیں وہ بھی ان کا گھروں کے ساتھ بہت قریبی تعلق ہوتا ہے تو وہ ان کو کہہ سکتے ہیں، مگر ان کے لیے ان کو کچھ انسینٹیوز دینے چاہیے گورنمنٹ کو جو یہ کام تھوڑا سا کر سکتے ہیں.
تو یہ چیزیں امپورٹنٹ ہیں اس میں. ہم نے جناب ڈاکٹر منصور احمد لہروال صاحب ہم نے آج اپنے اس پروگرام کے ذریعے آپ کو لوگوں کے سامنے رکھا صرف اس وجہ سے کہ جو آپ نے بات کی کہ اشتہار ہونے کی جو آپ نے بات کی کہ لوگوں تک یہ بات پہنچنی چاہیے، چونکہ آپ نے خود ہی ذکر کیا، خود ہی آپ نے بتا دیا کہ آپ کا بل جو تھا وہ 3000 کے قریب آتا تھا، اور جس کا ذکر مقصود صاحب نے بھی کیا، پھر اس کے بعد اس میں کمی آ گئی، 1000 کے قریب کمی آ گئی. اور اس طرح سے یہاں پہ جو جموں کشمیر کا عوام ہے، جموں کشمیر کے عوام تک یہ بات پہنچی ہمارے اس پروگرام کی وساطت سے کہ یہ جو سولر روف ٹاپ ٹیکنالوجی ہے کس طرح سے کارآمد ثابت ہے. تو لیکن ہم آپ سے ریسپانس چاہیں گے ڈاکٹر منصور صاحب اس بات کا کہ جو انہوں نے ذکر کیا ایپ کے حوالے سے، تو کیا ہونا چاہیے؟ نارملی جو ایپ یہ اسمارٹ میٹر کی ایپ کی بات کرتے ہیں، دیٹ از دا مینڈیٹ آف دا ڈسکام. ادروائز بھی جو ہمارا انورٹر ہے نا اس کا ایپ ہے، یو کین ڈیٹیلز نہیں آتی ہیں، اٹ وونٹ گیو یو دا مطلب ساری ڈیٹیل نہیں دے گا. امپورٹ انسٹنٹ جنریشن دے گا. ابھی آپ کا پاور پلانٹ کتنا جنریٹ کر رہا ہے. اچھا ایک بات مجھے بتائیے آپ جناب، وہ یہ کہ جیسے یم زن یم سولر پینلز یم چھتس پہ یہ ونس میں شین تہ پیوان ات ما کیا خطرہ؟ بالکل خطرہ، بالکل خطرہ کی. دیز آر گراوٹڈ ود ٹینس ستن تھی بند گھان، چھتس سی بند گھان، بیس ہر سلپری سرفیس. اٹ از اے گلاس آن ٹاپ آف دا، ات پہ کنت گلاس لگائت سنو ول. تو کس طرح کا آپ کا آخری میسج ہوگا؟ آئی ووڈ ایڈوائز، مطلب ریکویسٹ کروں گا ڈومیسٹک ریزیڈینشیل کنزیومرز کو دیٹ دے شوڈ گو فار سولر روف ٹاپ. اکاؤنٹیبلٹی بڑھ رہی ہے. ایک سوال رہ گیا، وہ ضروری ہے، وہ یہ بتائیے کہ ایشا ضروری کہ آج کا اسمارٹ میٹر ہو اور آسمان اسمارٹ میٹر تو حال ہی میں شروع ہو گیا. وی ہیو بین ڈوئنگ اٹ سنس 2017. ہاں ہر کھانا گھر وول لگائت یہ سمارٹ میٹر تک دان ڈفرنٹ میٹر، اسپیسیفک میٹر تک ونان نیٹ میٹرز، وہ ہم ہی دیتے ہیں، پلانٹ کے ساتھ ہی دیتے ہیں. تو دیٹ ریکارڈز دا انرجی بہت امپورٹنٹ ایکسپورٹ. اور کوتا ان یور کوتا جوتا. تو مقصود صاحب آپ کا میسج؟ میرا میسج یہی ہے کہ میں لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ وہ یہ لگوا دیں اپنے گھروں میں. فائدہ ہے اس کا اور وہ فائدہ لینے چاہیے. اس سے جو اسکیم اس وقت ہے جس پہ ڈسکاؤنٹ بھی ملتا ہے اس سے ان کو بہت فائدہ پہنچے گا. دوسری بات ہے الیکٹرک ڈپارٹمنٹ اور یہ جو انرجی ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ ہے جو سولر آپس میں کوآرڈینیشن ہونی چاہیے. وہ کوآرڈینیشن اس وقت تھوڑی لیکنگ ہے. ہماری بل ریگولرلی آتی نہیں ہے. ہر مہینے میری وہی ایک بل آئی ہے جس میں میں نے کہا کہ 50% کا ریڈکشن ہوا تھا. اس کے بعد میں نے کوئی بل دیکھی نہیں. تو بلز ریگولرلی آنی چاہیے اور ان کے ساتھ ڈیٹیلز بھی آنی چاہیے. وہ ویسی ہی بل آتی ہے جیسے پہلے آتی تھی. ڈاکٹر منصور احمد لہروال صاحب، ہم امید کریں گے مقصود صاحب کہ اس طرح کی کوآرڈینیشن جو ہے وہ ہو اور بلز وغیرہ جو ہے یہ بالکل صارفین تک، مستحقین تک ان تک پہنچ جائے. تو ناظرین محترم، آپ نے یہ آدھے گھنٹے کا ہمارا آج کا خصوصی شو سنا جس میں ہم نے بات کی سولر روف ٹاپ ٹیکنالوجی کے حوالے سے. یعنی مقصد یہ ہیکو پنسے گرس مز بجلی پانے پید کرت یت زن سن بل یس زن تت ہیکہ کمی گھتن تو اس ہیکہ امہ سۭتۍ راحت واتتھ. ازکس پروگرامس مز یتُے. اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے اللہ حافظ.